आज़ाद वर्ल्ड इंडिया में आप सभी का खैर मकदम है। आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। ट्रिपल एच ने इसराइल को हिलाकर रख दिया है। ट्रिपल एच शॉर्ट फॉर्म में बात करता हूं क्योंकि सब कुछ थंबनेल में नहीं आ पाता ना। हिजबुल्लाह, हमास और हाउथीज ने तो एक नया जहाज डुबोने का दावा किया है और ये कहा है कि ये जहाज अब डूबने वाला है। ये दूसरी बार होगा जब से गजा में जंग शुरू हुई है कि हाउथीज किसी जहाज को डुबोने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि अब तक वो सिर्फ हिट करते आए हैं, मिसाइल ड्रोन्स टपकाते आए हैं, जहाज़ों के ऊपर नुकसान होता है, फिर उनके जख्म सिल दिए जाते हैं। लेकिन ये जहाज डूबने वाली बात हम दूसरी बार सुन रहे हैं। दूसरी तरफ हिजबुल्लाह ने जबरदस्त तरीके से हमले किए हैं इसराइल पर। इसराइल ने भी पलटवार किया है, लेकिन कुछ तस्वीरें इसराइल के फौजियों की ऐसे सामने आई हैं जिसे लोग लेकर मजाक उड़ाते हुए ये कह रहे हैं कि हिजबुल्लाह ने इसराइल को स्टोन एज में पहुंचा दिया है। वो इसराइल जो गजा को स्टोन एज में पहुंचाने के दावे कर रहा है कि उसे मलबा कर दिया है, लेकिन कुछ ऐसे दृश्य आ रहे हैं, तस्वीरें आ रही हैं कि खुद इसराइल भी स्टोन एज वाली हरकतें या उनके जैसी टैक्टिक्स अपना रहा है। और फिर उधर हमास है जो लगातार 8 महीने से इसराइल की मजबूत फौज के साथ जंग लड़ रहा है, बेहद कम हथियारों के साथ, और लगातार नुकसान भी पहुंचा रहा है, मुकाबला भी कर रहा है। इसराइल है वो जबरदस्त तरीके से वापसी करके हमले करता है हर जगह, लेकिन हाउथीज के ऊपर अब तक हमले नहीं किए हैं। हिजबुल्लाह को टारगेट करने के लिए लेबनान के इलाकों में हमले कर रहा है, हमास पर तो हमले कर ही रहा है। बहुत कुछ है इस छोटे से वीडियो में। ना हम किसी का सपोर्ट करते हैं, ना हम किसी का अपोज करते हैं। जिस दिन हम ये करेंगे उस दिन हम ईमानदारी से न्यूज़ देना बंद कर चुके होंगे। और यूट्यूब में जो लोग बैठे हुए हैं जो क्वालिटी एनालिसिस करते हैं, बहुत से चैनल्स के लिए ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि आप लोग क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन को, जिन्हें आप क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन या यूएस मानता है, उन्हें आप सपोर्ट करते हैं। हम किसी को सपोर्ट नहीं करते। हम आम मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ हैं, हम हर दुनिया के आम मजलूम इंसान के साथ हैं, और हम खबर के साथ हैं, खबर दिखाते हैं। और जिन व्यूअर्स को ये बात समझ ना आए वो समझें कि किस पर्सपेक्टिव में इस बात को कहा गया है। सबसे पहले बात यमन के हाउथीज की। यमन के हाउथीज ने एक नया जहाज ट्यूटर का मतलब यूं समझ लीजिए शिक्षक, उस्ताद, उसे निशाना बनाने का दावा किया है। रेड सी में इस जहाज को मारा है, बल्कि मारा है बिकॉज इजरायली हैंडल्स से भी इस बात की जानकारी मिल चुकी है, और कहा है ये बल्क कैरियर है। इस पर बहुत ज्यादा जो कंटेनर्स होते हैं वो लदे हुए थे। इसे रेड सी में हिट किया है, और अनक्रूड सरफेस मिसाइल, नंबर ऑफ ड्रोन्स एंड बैलिस्टिक मिसाइल्स। आप हमले की इंटेंसिटी को समझिए। 3 तरीके से एक जहाज पर हमला हुआ है। ड्रोन्स दागे गए, बैलिस्टिक मिसाइल्स दागी गई, अनक्रूड सरफेस वेसल्स दागे गए। और इसके अलावा मुझे जहां तक है, मैंने कहीं पढ़ा कि अंडरग्राउंड वो अंडर वाटर ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए गए हैं। खैर, आई एम नॉट कंफर्म अबाउट दैट, लेकिन करंट रिपोर्ट ने ये बात शेयर की है। द ऑपरेशन लेड टू द शिप बीइंग सीरियसली डैमेज्ड एंड वल्नरेबल टू सिंकिंग। ये कह रहे हैं कि जहाज इस हमले में जबरदस्त तरीके से चोट खाया है, उस पर बहुत जबरदस्त तरीके से हमला जो हुआ है उसमें नुकसान हुआ है, और ये मुमकिन है कि ये जहाज डूबने की तरफ आगे बढ़ रहा है। और इसको याहिया सारी ने भी आकर पेश किया, जो अंसारुल्लाह मूवमेंट के यमनी आर्म्ड फोर्सेस की ऑफिशियल मिलिट्री स्पोक्स पर्सन है। उन्होंने बताया अपने इस बयान में, जो अरबी में वो वीडियो बयान देते हैं, उसमें इंग्लिश, उस बयान को जारी करते हुए इंग्लिश में, अरबी में लिखा गया, उसका इंग्लिश तर्जुमा ये है कि यमनी आर्म्ड फोर्सेस ने 2 जॉइंट मिलिट्री ऑपरेशंस चलाए इराकी इस्लामिक रेजिस्टेंस के साथ। यानी इराक में जो लड़ाके लड़ रहे हैं गजा के लिए, जो लगातार ड्रोन दागते हैं, अब उन इराकी रेजिस्टेंस गुट का और ये अंसारुल्लाह मूवमेंट का जॉइंट ऑपरेशन था। तो 2 जॉइंट ऑपरेशन, अब ये लोग 2 रेजिस्टेंस ग्रुप मिलके हमले कर रहे हैं। इन्होंने 2 जॉइंट ऑपरेशन किए, और इसमें जो है इन्होंने अशदोद और हाइफा, जो इजराइल के कब्जे वाले शहर हैं, वहां पर हमले किए, मिलिट्री ऑपरेशंस वहां पर कंडक्ट किए, और ट्यूटर नाम के एक शिप को रेड सी में निशाना बनाया, क्योंकि ये वो जहाज थे जो इजराइल के पोर्ट
آ اور جا رہے تھے، جبکہ ہم نے یمن کے آرم فورسز کی طرف سے کہا گیا، جبکہ ہم نے وہاں پر آنے جانے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ موساد کمنٹری، جو موساد اسرائیل کی خبریں چھاپنے کے لیے جانے جاتے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ سینٹرل کمانڈ نے، یعنی کہ یو ایس سینٹرل کمانڈ نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایک ان مینڈ ویسل، یوں سمجھ لیں کہ انڈر گراؤنڈ واٹر ڈرون جو ہے، انڈر واٹر ڈرون، انہوں نے جو ہے ہاؤتھیز کی مرچنٹ شپ کو ہٹ کیا ہے۔ ہاؤتھیز نے جو ہے وہ ایک مرچنٹ شپ کو ہٹ کیا ہے، اس کا نام ٹیوٹر ہے، اور اس کا مالکانہ حق کریس کے پاس تھا، اور یہ لائبیریا کے جھنڈے کے تحت سمندر میں چلتا تھا۔ ریڈ سی میں سے نشانہ بنایا گیا بیکاز یہ اسرائیل آ یا جا رہا تھا۔ تو یہ بڑی مشکلات کا دور ہے، اور ریڈ سی میں حملے بڑھ رہے ہیں۔ ادھر حزب اللہ کی بات کر لیتے ہیں اب، سیکنڈ ایج کی، تو صافد اور کئی علاقوں میں حزب اللہ نے لگاتار کتیشہ راکٹس اور میزائل داغ کر اس علاقے میں دھواں دھواں کر دیا۔ دھواں دھواں کا مطلب آگ لگ گئی، اسٹرکچرز تباہ ہو گئے، اور وہاں پر نقصانات کی خبر ہے۔ کرنٹ رپورٹ نے ایک اور خبر دی ہے کہ حزب اللہ نے اینٹی ایئر کرافٹ میزائل کا ایک بار پھر سے جو ہے استعمال کیا ہے اسرائیل کے فائٹر جیٹس کے خلاف۔ یہ سبھی جو تھے لیبنیز ایئر اسپیس کا وائلیشن کر رہے تھے۔ حزب اللہ نے کہا کہ فائٹر جیٹ فوراً لیبنان کے ایئر اسپیس سے نکل کر بھاگ گئے، یعنی کہ اب صرف زمین پر ہی نہیں، حزب اللہ کے لڑاکے آسمان میں بھی اگر اسرائیلی اگریشن انہیں دکھتا ہے تو وہ اس پر کاؤنٹر اٹیک کرتے ہیں۔ یہ اسرائیل کے لیے تھوڑی مشکل کی بات ہے۔ ایک فوٹو میں آپ کو لگاتار ہر چیز کی اسکرین شاٹ اور فوٹوز ہی دکھا رہا ہوں، اس کی بھی آپ کو وجہ پتہ ہوگی۔ ناردرن آکوپائڈ پیلسٹائن، یا جو قبضے والا اسرائیل ہے، اس میں حزب اللہ کی میزائل سے یہ آگ جیسا نظارہ بالکل پیلا آپ جو دیکھ رہے ہیں، جنگل کھیت سب تباہ ہو رہے ہیں۔ مڈل ایسٹ آبزرور نے ویڈیو دکھایا تھا، ہم آپ کو اسکرین شاٹ دکھا رہے ہیں، اور یہ ہے وہ خبر جسے اسٹون ایج کہا جا رہا ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے تو آپ نے گیمز آف تھرون دیکھا ہوگا، ارطغرل غازی دیکھا ہوگا، یا کئی پرانے جو آپ نے پیریڈ ڈرامہ فلمز یا سیریز دیکھی ہوں گی، تو آپ نے اس میں کیٹاپلٹ کا استعمال دیکھا ہوگا۔ وہ نہیں ہوتا ہے یوں کر کے لکڑی کا اسٹرکچر، باہوبلی میں بھی دیکھا ہوگا، پیچھے پتھر لگاتے ہیں، سٹ سے یوں جاتا ہے، جس میں باہوبلی میں پردہ آتا ہے۔ تو یہ وہی ہے، یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ والز ہیں، وال بنا رکھی ہیں، ایک طریقے سے جو ہے ایک سیکیورٹی زون بنا رکھا ہے، اس میں وہ کیٹاپلٹ ہے، اور آئی ڈی ایف کے فوجی حزب اللہ کی طرف یا لیبنان کے گاؤں میں اس کیٹاپلٹ کے ذریعے آگ کے گولے بھیج رہے ہیں۔ دو آپ نے شاٹ دیکھے، آپ نے ہوا میں آگ کا گولہ دیکھا، اور یہ جو ہے یہ ایسے کر کے اٹھاتے ہیں، یہی آئی ڈی ایف کے فوجی جو ہے اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ تو لگ رہا ہے کہ اسرائیلی ملٹری جو ہے وہ ہزاروں سال پرانی ایک ٹیکنالوجی، کیٹاپلٹ جسے کہتے تھے، وہ بارڈر پر یوز کر رہی ہے، تاکہ لیبنان کے حصوں میں بھی آگ لگائی جا سکے، جیسے حزب اللہ اسرائیل کے حصوں میں آگ لگا رہا ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ نے اسرائیل اسرائیل کی فوج کو اسٹون ایج میں پہنچا دیا ہے۔ سیکریٹری جو ہے اینٹونی بلنکن، فارن سیکریٹری، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ڈائریکٹ فلسطینیوں کی گہاریں سنی ہیں، ان کی صبح کی سسکیاں سنی ہیں، اور ہم نے ان کے درد سنے ہیں، اسرائیلیوں کی بھی درد اور تکلیفیں سنی ہیں۔ اس سے ہمیں موٹیویشن ملا ہے کہ ہم جو ہے اس کانفلکٹ کو ختم کروائیں، دونوں کے بیچ، حماس اور ان لوگوں کے بیچ جو ہے اسرائیل کے بیچ جنگ کو ختم کروائیں۔ اب تیسرے ایج کی بات آتی ہے، ہم آپ کو بس ایک دو اسکرین شاٹ دکھا رہے ہیں۔ سپریس نیوز نے ویڈیو شیئر کرتے ہوئے دکھایا ہے کہ کس طریقے سے 8 مہینے کے قریب بیت جو چکے، وہ اس وقت تک کیسے ریزسٹنس فورسز غزہ کے اندر اسرائیلی فورسز سے مقابلہ کر رہی ہیں، جبکہ مانا یہ گیا تھا 7 اکتوبر کے حملے کے بعد کہ 2 مہینے میں سب کچھ حاصل کر لے گا اسرائیل، لیکن 8 مہینے بعد بھی اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، ایون اس کے ہوسٹیجز نہیں ہیں۔ حماس کو ختم کرنے کی بات تو بہت دور کی ہے، یہ بار بار بات کہی جا رہی ہے۔ امید یہ کرتے ہیں اس چھوٹے سے ویڈیو میں آپ کو کافی نیوز مل گئی ہوں گی آپ کے مطلب کی۔ لگاتار ویڈیوز دیکھتے رہیے، کچھ دقتیں ہیں، کچھ ٹیکنیکل ٹیم میں، کچھ یوٹیوب میں، اس لیے آپ کے پاس ویڈیو کم آ پا رہے ہیں، دیر سے آ پا رہے ہیں۔ امید یہ کرتے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے سب اچھا ہوگا۔ ساتھ دیتے رہیے، دعاؤں سے نوازتے رہیے، خوش رہیے، سلامت رہیے۔